बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि बहक़ मोहम्मद वाले मोहम्मद आप अपनी फ़ैमिली के साथ खैर आफ़ियत से होंगे। नाज़रीन, अय्याम अज़ा चल रहे हैं, हम बहुत ज़्यादा बिज़ी हैं, कुछ मजालिस में, कुछ घर में भी अशरा चल रहा है। और दूसरा ये कि हमारे एक दोस्त हैं सैयद शान ज़ैदी, उनके साथ हम एशिया में होने वाली मरकज़ी जो अज़ादारी है उसके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री पे काम कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला जैसे ही वो डॉक्यूमेंट्री हमारी मुकम्मल होगी और हम उसको नशर करेंगे, हम आपको लिंक देंगे और आपसे दरख्वास्त करेंगे कि उसको आप शेयर करें, उसको आप देखें और शान ज़ैदी को जो है हौसला अफजाई कीजिए, उनको प्रमोट कीजिए। नाज़रीन, आपकी खिदमत में हाजिर होने का मकसद है एक ख़बर पे तबसरा करना। आप मेरी हंसी देख के समझ जाते हैं कि कोई यकीनन चटपटी सी खबर है जिस पे बाजी जो है हंस रही है। खबर कुछ इस तरह से है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के कायद अल्ताफ़ हुसैन बड़े क़िस्मत के धनी शख्स हैं। वो जो काम करते हैं वो इतना वायरल हो जाता है, इतना ज़्यादा फैल जाता है कि जो लोग उनको दबाने की कोशिश करते हैं, जो लोग उनको उनकी तहरीर और तकरीर पे पाबंदी ताकत के बलबूते पे जिन्होंने लगाई थी गुज़श्ता 7 साल पहले, अल्ताफ़ हुसैन आज भी जो है उसी तरह मैं ये कहूँगी कि उससे 4 गुना ज़्यादा मकबूल हो चुके हैं। अल्ताफ़ हुसैन ना सिर्फ बानियाने पाकिस्तान की औलादों में मकबूल थे, अब तो अल्ताफ़ हुसैन के चर्चे पंजाब की गलियों में हो रहे हैं और पंजाब में जो लोग हैं वो जौक दर जौक अल्ताफ़ हुसैन की पार्टी को ज्वाइन कर रहे हैं। हर चंद कि उन चीज़ों को छुपाया जा रहा है, हर चंद कि उनको जो है डराने की कोशिश की जा रही है, लेकिन लोगों में पता नहीं कहाँ से हिम्मत और हौसला आ गया है। वो एक रैली का निकलना, मलीर से वो एक रैली का निकलना जिसने लोगों को हिम्मत और हौसला ऐसा दे दिया कि अब ऐसा लगता है लोग बेखौफ व ख़तर हो गए। तो नाज़रीन, ख़बर कुछ इस तरह से है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब ने एक टिकटॉक बनाया था और उस टिकटॉक में जो है उन्होंने साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब से कोई सवाल पूछा था। सवाल क्या था? वो ये था कि आप वतन वापस क्यों नहीं जा रहे? क्या अब भी जब आपका वज़ीर आज़म भाई छोटा और आपकी बेटी आला ओहदों पर फाइज़ है, उसके बावजूद भी क्या वोट को इज़्ज़त नहीं मिली? तो अल्ताफ़ हुसैन साहब जो भी काम करते हैं वो ट्रेंडिंग ट्रेड बन जाता है। वो एक ट्वीट कर दें तो पता चला वो हर तरफ उनके ट्वीट के चर्चे होने लग जाते हैं। वो कोई एक जुमला बोल दें कि इधर भी चुम्मी और उधर भी चुम्मी, तो वो आम फहम ज़बान पर बात चुम्मियों की आने लगती है। गर्ज़ अल्ताफ़ हुसैन जो काम करते हैं वो जनाब ऐसी मकबूल होती है कि लोग जो हैं अपनी रोज़ की ज़िंदगी में उन सब चीज़ों को डिस्कस करते हैं। और जो हमने देखा कि ताकत के बलबूते पे उनकी तहरीर और तकरीर पे पाबंदी लगाई गई थी, वो ना लग सकी। और 7 सालों में कोई एक दिन ऐसा नहीं था कि अल्ताफ़ हुसैन साहब अपने चाहने वालों से, अपने कारकुनों से जो है वो एक वक्त भी उनसे दूर रहे हों। तो नाज़रीन, बड़ा एक उनका तराना भी था जिसके बड़े अच्छे शेर थे और उसमें कहा गया था कि रहे वो दूर मगर हमसे हम कलाम रहे। तो वो जो कलाम उनके लिए लिखा गया था, वो कलाम भी आज सच साबित हो रहा है। तो हम बात कर रहे थे नवाज़ शरीफ साहब की कि नवाज़ शरीफ साहब इतने मज़बूत हैं कि उनका भाई वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, उनके बेटे, भांजे, भतीजे पाकिस्तान की हुकूमत को इस वक्त उन्होंने संभाला हुआ है। उनसे ज़्यादा इस वक्त कोई ताकतवर नहीं है, उनसे ज़्यादा इस वक्त कोई इख्तियार नहीं रखता। उसके बावजूद क्या वजह है कि नवाज़ शरीफ साहब वतन वापस नहीं आ रहे, जिसकी सगी बेटी भी जो है इक़्तिदार में एक कलीदी किरदार अदा कर रही है। तो मुत्तहिदा के जो कारकुनान हैं, हम क्योंकि सोशल मीडिया पे काम करते हैं, हम सोशल वर्कर हैं और हम लोगों के दरमियान रहते हैं, ग्रास रूट लेवल पे काम करते हैं। आपने हमारा स्टाइल देखा है कि हम चाय के ढाबे में बैठ के भी आपके साथ बात कर लेते हैं। तो हम रहते हैं आम लोगों में। तो आजकल जो मुत्तहिदा के जो कारकुनान हैं, मुत्तहिदा लवर्स हैं, अल्ताफ़ हुसैन लवर्स हैं, वो इतने खुश हो रहे हैं कि जो लोग हमें ताने देते थे कि तुम्हारा लीडर तो भगोड़ा है, तुम्हारा लीडर तो बाहर चला गया, वो तो लंदन से बैठ के ये कर रहा है, वो तो लंदन से बैठ के सब कर रहा है, तो अब नवाज़ शरीफ क्यों लंदन बैठा हुआ है, वो क्यों नहीं वापस आ रहा? तो नाज़रीन, ये बातें चल रही हैं, बड़े वो खुश हो रहे हैं। तो अल्ताफ़ हुसैन साहब ने जो वो एक टिकटॉक बनाया उसमें नवाज़ शरीफ साहब से उन्होंने भी यही सवाल किया। अब इस सवाल को लेके जो है वो बहुत खुशियाँ मनाई जा रही हैं। बात दरअसल ये है कि अल्ताफ़ हुसैन जो हैं वो ऐसा गेम खेलते हैं, वो ऐसा तुरुप का पत्ता फेंकते हैं कि अपनी जो बातें उनके लिए हो रही होती है ना, उसको वो सही साबित करते हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म पाकिस्तान थी और उनकी
وزارت کے دوران ان کے سگے بھائی کو جو ہے قتل کر دیا گیا بے دردی سے. اور اس کے بعد آپ نواز شریف صاحب کو دیکھیں کہ پورا ٹبر جو ہے وہ اقتدار میں بیٹھا ہوا ہے، لیکن نواز شریف صاحب پاکستان واپس نہیں آ رہے. کیوں واپس نہیں آ رہے؟ کیوں 99 کی طرح اور 2007 کی طرح ان کو سعودی عرب سے اور دیگر ممالک سے وہ شیورٹی نہیں مل رہی کہ تم اگر پاکستان جاؤ گے تو تمہیں گرفتار نہیں کیا جائے گا، تمہیں ماورائے عدالت قتل نہیں کیا جائے گا. تو ان کو وہ شیورٹی نہیں مل رہی. اور ابھی کچھ دنوں سے چرچے چل رہے تھے، دبئی میں میٹنگز چل رہی تھی کہ نواز شریف صاحب وطن واپس آئیں گے اور آگے پھر وہ جو ہے دوبارہ سے الیکشن میں حصہ لیں گے اور پھر ایک بار وزیر اعظم پاکستان بنیں گے. لیکن اب یہ کہانی مک چکی ہے، اور الطاف حسین نے اسی حوالے سے سوال کیا تھا کہ آپ وطن واپس کیوں نہیں جا رہے، آپ کے ساتھ کیا مسئلے مسائل ہیں. تو انڈائریکٹلی جو ہے نواز شریف صاحب نے چھپے انداز میں نواز شریف صاحب نے یہ پیغام دے دیا ہے کہ ووٹ کو عزت نہیں ملی اور وہ پاکستان نہیں جا رہے، وہ واپس لندن یاترا پہ جا رہے ہیں. تو متحدہ کے جو الطافسٹ کارکنان ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے لیے باتیں بناتے تھے کہ تمہارا لیڈر تو بھگوڑا ہے، وہ بھاگ گیا، اب یہ کیوں نہیں آ رہے. ان کا بالکل وجہ ہے خوشیاں منانا اور سوال پوچھنا، کیونکہ الطاف حسین کبھی بھی اقتدار میں نہیں رہے. الطاف حسین کے سگے تو بہت دور کی بات، ستیلا کوئی رشتہ دار بھی نہ مسند اقتدار پہ رہا نہ وزارت پہ رہا. تو الطاف حسین تو باہر ہے. تو آپ کو سب کو پتہ ہے کہ جس طرح سے ان کے چاہنے والے کہتے ہیں کہ اگر آپ پاکستان آئے تو آپ کا قتل کر دیا جائے گا اور ہماری جو جد و جہد ہے، ہماری جو تحریک ہے وہ یہی رک جائے گی. تو آپ کا باہر رہنا ہمارا زیادہ ضروری ہے، آپ کا زندہ رہنا ہمارے لیے زیادہ ضروری ہے. اور اگر آپ زندہ رہیں گے، نظریے کے خالق ہیں آپ زندہ رہیں گے تو ہم منزل پہ پہنچیں گے. تو وہ جو متحدہ کے الطاف حسین کے چاہنے والے وہ ایک نعرہ لگاتے تھے کہ ہمیں منزل نہیں رہنما چاہیے. تو اس کے پیچھے یہی ایک اسٹریٹجی ہے کہ اگر رہنما زندہ ہوگا، نظریے کا خالق زندہ ہوگا، تحریک چلانے والا زندہ ہوگا تو پھر وہ منزل پہ لے کے جائے گا. منزل کا تعین اس کو پتہ ہے کہ ہماری منزل کیا ہے. عام فہم لوگوں کو نہیں پتہ کہ ان کی منزل کیا ہے. تو وہ نعرہ بھی جو ہے آج سچ ثابت ہو گیا. اور متحدہ کے جو کارکنان ہیں وہ یہ خوشیاں منا رہے ہیں کہ کل تک جن کو ہم جواب دے رہے ہوتے تھے آج وہ جو ہیں منہ چھپانے پہ مجبور ہیں، کیونکہ زیادہ تر جو نواز شریف صاحب کی پارٹی ہے، جو ان کے فیور کرنے والے کارکنان ہیں، وہی متحدہ کے لوگوں کو یہ تانے دیا کرتے تھے. اب آ جائیں اس بات کی طرف کہ الطاف حسین جو ہے انہوں نے یہ ترک کا پتہ ایسے پھینکا اور اپنی ایک اس بات کو بھی انہوں نے ثابت کر دیا جس طرح وہ کئی بار بہت ساری چیزوں کو ثابت کر چکے ہیں. تو اب میں نواز شریف صاحب سے کہوں گی کہ قبلہ اگر آپ لندن یاترا پہ جا رہے ہیں نا تو سیدھے پہلے جائیے الطاف حسین صاحب کے پاس اور ان کے ہاتھوں کو بوسہ دیں اور کہیں مرشد اب مجھے اپنی جو ہے بیعت کرنے دیں، آپ کی جو باتیں تھیں وہ ساری صحیح ہو رہی ہیں اور آپ جو یہاں لندن میں اتنے عرصے سے بیٹھے ہوئے تو جناب آپ جو ہے مجھے بھی واپس آنا پڑ گیا اور میں آپ کو بنفس نفیس سے کہنے آیا ہوں کہ ووٹ کو عزت نہیں ملی. تو ناظرین میرے جو الطافسٹ ویورز ہیں وہ یقیناً میرا یہ آج کا ولاگ دیکھ کے بہت خوشی ہوں گے اور میرے ساتھ وہ بھی اسی طرح جو ہے پس پردہ، کیونکہ میں آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہوں، آپ مجھے نظر نہیں آ رہے، دل کے راستے ضرور ہم ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں. تو آپ جو ہے میرے ساتھ اسی طرح ہنس رہے ہوں گے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر میرے وہ نئے آنے والے بہن بھائی جنہوں نے میرے چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے اور شیئر کیجئے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے، خوشیاں بانٹیں، خوشیاں سمیٹیں، ظالم سے نفرت کیجئے، مظلوم کا ساتھ دیجئے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.